रियल हिस्ट्री ऑफ सुल्तान जलालुद्दीन पार्ट 3 में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सुल्तान जलालुद्दीन ने ख्वारिज़म पहुंचकर सल्तनत पर दोबारा कब्जा कैसे किया। अब्बासी खलीफा ने सुल्तान जलालुद्दीन की मदद करने से क्यों इनकार कर दिया। इसके अलावा हम आपको सुल्तान जलालुद्दीन की बहुत सी फतूहात के बारे में भी बताएंगे। और इसके अलावा नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को देखने से पहले इसका पार्ट 1 और पार्ट 2 लाजमी देख लें। पार्ट 1 और पार्ट 2 का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नाज़रीन, दौरान इस सफर सुल्तान जलालुद्दीन कुछ अरसा किरमान में ठहर गए और फिर चंद दिन के सफर के बाद शिराज के करीब जा पहुंचे। उस वक्त हाकिम शिराज अताबिक साद बिन जंगी थे। साद बिन जंगी ने अलाउद्दीन मोहम्मद ख्वारिज़म शाह के दौर में हुकूमत ख्वारिज़म की बालादस्ती कबूल की थी, लेकिन बाद में उनके खिलाफ बगावत कर दी। सुल्तान मंगोलों के फितनों के बाइस इस तरफ तवज्जो न दे सके, लेकिन बाद में सुल्तान गयासुद्दीन ने साद बिन जंगी को शिकस्त देकर कई इलाके उनसे छीन लिए थे। सुल्तान जब शिराज के करीब पहुंचे तो उन दोनों के दरमियान लड़ाइयों का सिलसिला जारी था। सुल्तान ने साद बिन जंगी के पास एक एलची भेजा और अपने आने के असबाब से आगाह किया। उन्होंने सुल्तान जलालुद्दीन का शिराज के बाहर तारीखी इस्तकबाल किया। ताल्लुकात में मजीद पुख्तगी के लिए उन्होंने अपनी बेटी सलगोरी खातून सुल्तान जलालुद्दीन की ज़ौजियत में दे दी। अताबिक साद का बड़ा बेटा मुज़फ़्फ़रुद्दीन अबू बकर साद अपने वालिद से बगावत के जुर्म में कई साल कैद खाने में रहा। जब जलालुद्दीन को उसकी खबर हुई तो उन्होंने उसे रिहा करवाया। सुल्तान जलालुद्दीन का ये एहसान वो ताउमर ना भूल सका और अपने वालिद के इंतकाल के बाद उन्होंने शिराज की हुकूमत संभाल ली और तवील मुद्दत तक अदल व इंसाफ के साथ हुकूमत करते रहे। नाज़रीन, शिराज के बाद सुल्तान जलालुद्दीन की अगली मंजिल अस्फ़हान थी, जो मंगोलों के हमले से महफूज थे और उन दिनों गयासुद्दीन के ज़ेरे तसल्लुत थे। गयासुद्दीन अपने सिपाहियों और दीगर लोगों के साथ अच्छा सलूक नहीं करता था और इंतजाम हुकूमत से बेपरवाह रहता था। अस्फ़हान में भी सुल्तान जलालुद्दीन का खैर मकदम किया गया। काजी अस्फ़हान रुकनुद्दीन इब्ने मसूद साद ने हाजिर होकर वफादारी का यकीन दिलाया। अस्फ़हान के बाद सुल्तान अपने भाई गयासुद्दीन से मिलने रे जाना चाहते थे ताकि वो उसके ताउन और इश्तराक से सल्तनत ख्वारिज़म को मजबूत कर सकें और मुसलमानों को दुश्मनाने दीन से महफूज रख सकें। मगर गयासुद्दीन सुल्तान जलालुद्दीन को मंगोलों से बढ़कर अपना दुश्मन तस्वुर करता था। जब उसे अपने भाई की अस्फ़हान में मौजूदगी की इतला मिली तो उसने 30,000 सिपाहियों का लश्कर जमा किया और सुल्तान को उन जमीनों से बेदखल करने की गर्ज से पेश कदमी की। सुल्तान को जब उसकी इतला मिली तो उन्होंने एक खत भेजा जिसमें जंग बंदी का मुतालबा किया गया था। गयासुद्दीन के सिपाहियों की तादाद 30,000 से करीब थी, जबकि जलालुद्दीन के लश्कर की तादाद 3,000 थी। नाज़रीन, जंग शुरू होने ही वाली थी कि जलालुद्दीन के कुछ घुड़सवार आकर उनमें शामिल हो गए। गयासुद्दीन की फौज ने यह देखकर लड़े बगैर हथियार डाल दिए और गयासुद्दीन अपनी खैमगाह से फरार होकर सलूकान के किले में छुप गया। जब जलालुद्दीन गयासुद्दीन की खैमगाह में दाखिल हुए तो तमाम उमरा और अफसरान ने उनका खैर मकदम किया। इसी खैमगाह में गयासुद्दीन की वालदा भी मौजूद थीं। सुल्तान उनके साथ निहायत अदब से पेश आए और अपने छोटे भाई की गलत फहमियों की शिकायत की। गयासुद्दीन की वालदा को जलालुद्दीन की बातों से कुछ इत्मीनान होने लगा तो उन्होंने अपने बेटे को वापस बुलवा लिया और उनकी सुलह करवा दी। इसके बाद सुल्तान की फौज में खातिर खा इजाफा हुआ और साथ ही खिरासान, किरमान, अस्फ़हान, फारिस, माज़ंदरान और दीगर कई इलाकों पर सुल्तान की हुकूमत तस्लीम कर ली गई। नाज़रीन, सुल्तान जलालुद्दीन ने मौसम सरमा में खोजिस्तान के दारुल हुकूमत तिस्तिर का मुहासरा किया, जो कि नाकाम रहा। इसके बाद बहार के मौसम में शाहपुर ख्वास्त चले आए। वहाँ एक माह क़याम करने के बाद बगदाद की तरफ रवाना हुए ताकि अब्बासी खलीफा नासिर के साथ बाहिमी ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश करें।
بغداد کے قریب پہنچ کر سلطان نے ضیاء الملک کو اپنا ایلچی بنا کر دربار خلافت میں بھیجا۔ انہوں نے خلیفہ کو سلطان کے آنے کا مقصد بڑی وضاحت کے ساتھ پیش کیا، لیکن خلیفہ نے ان کی مدد کرنے سے انکار کر دیا، جس کی ایک وجہ یہ تھی کہ کچھ دنوں پہلے سلطان کے سپہ سالار ایلچی جہاں بہلوان نے ایران کے علاقے خوزستان پر حملہ کیا تھا، جس سے ان کے اور خوارزمیوں کے پرانے اختلافات پھر سے تازہ ہو گئے۔ خلیفہ نے سخت ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے اپنے سپہ سالار کشتمور کو 20,000 سپاہیوں کے ساتھ جلال الدین کے مقابلے کے لیے روانہ کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے حاکم ازبیل مظفر الدین کوکبری کو ایک خط بھیجا اور کہا کہ وہ 10,000 سپاہیوں کو لے کر سلطان پر دوسری طرف سے حملہ کر دیں۔ انہوں نے کشتمور کو یہ بھی ہدایت کی کہ وہ مظفر الدین کی آمد سے پہلے جنگ کا آغاز نہ کرے۔ سلطان کو جب بغدادی فوج کی آمد کی خبر ہوئی تو انہوں نے گھات لگا کر حملہ کرنے کی حکمت عملی تیار کر لی، اور دوسری طرف کشتمور مظفر الدین کا انتظار کر رہا تھا۔ مگر کئی دن انتظار کرنے کے بعد جب مظفر الدین کی آمد کے آثار ختم ہوئے تو انہوں نے نہایت برق رفتاری کے ساتھ آگے بڑھنا شروع کر دیا۔ سلطان نے اپنے 1500 سپاہیوں کو گھات میں بٹھا دیا اور خود 500 سپاہیوں کے ساتھ آگے بڑھے۔ جب کشتمور کی فوج قریب آنے لگی تو سلطان نے اپنی سپاہیوں کو پیچھے کی طرف بڑھنے کا حکم دیا، جس کے ساتھ ہی سلطان کی فوج پیچھے ہٹنے لگی۔ کشتمور اپنے لشکر کے ساتھ ان کا تعاقب کرنے لگا۔ جب سلطان گھات کی جگہ پر پہنچ گئے تو سپاہیوں نے خلافتی فوج پر تیروں اور پتھروں کی بارش کر دی۔ اس اچانک حملے سے کشتمور کی فوج میں بھگدڑ سی مچ گئی۔ کشتمور بغداد کی طرف بھاگنے لگا، لیکن اسے یہ موقع نہ مل سکا اور وہ مارا گیا۔ ناظرین، بغدادی لشکر پوری طاقت کے ساتھ بغداد کی طرف بھاگ گیا۔ کشتمور کی ہلاکت اور اس کی شکست کی خبر سن کر خلیفہ نے بغداد میں زبردست پہرے لگا کر منجنی کے نصب کر دیں۔ سلطان جلال الدین بغداد تک فوج کا پیچھا کرتے رہے اور انہیں بغداد کا راستہ دکھا کر واپس لوٹ آئے۔ اس جنگ کے بعد ان کے پاس کھانے پینے کی چیزوں اور اسلحے کی کمی ہو گئی۔ انہوں نے مجبوراً بغداد کے قریب ایک قصبے باقوبہ پر قبضہ کر لیا، جس سے انہیں ان کی ضروریات کا سامان مل گیا۔ پھر ان کا گزر اربیل کے راستے میں پڑنے والی آبادی دکوکا سے ہوا۔ وہاں کے لوگوں میں یہ چرچا ہو گیا کہ سلطان خلافت کے باغی ہیں۔ ایسے میں ان لوگوں نے ایک فصیل پر چڑھ کر سلطان کو گالیاں دیں، جس سے سلطان کے سپاہی غصے میں آ گئے اور انہوں نے شہر کا محاصرہ کر لیا اور اسے فتح کر لیا۔ ناظرین، اسی دوران سلطان کو یہ اطلاع ملی کہ اربیل کا حاکم مظفر الدین کوکبری 10,000 سپاہیوں کے ساتھ ان کے مقابلے کے لیے آ رہے ہیں۔ تو سلطان جلال الدین اپنے سپاہیوں کے ساتھ اربیل کے راستے میں ایک پہاڑ کے عقب میں گھات لگا کر بیٹھ گئے۔ جب مظفر الدین کی فوج اس راستے سے کچھ فاصلے پر پہنچی تو جلال الدین نے ان پر حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں مظفر الدین کو گرفتار کر لیا گیا اور ان کے باقی سپاہی بھاگ گئے۔ ناظرین، مظفر الدین کوکبری ایک شریف، تجربے کار اور دلیر انسان تھے۔ انہوں نے تیسری صلیبی جنگ میں صلاح الدین ایوبی کے سالار کی حیثیت سے خدمات انجام دی تھیں، جو اب عمر رسیدہ ہو چکے تھے۔ سلطان جلال الدین کے سامنے جب انہیں پیش کیا گیا تو سلطان نے انہیں شاہانہ اعزاز و اکرام سے نواز دیا اور ان کا شاندار استقبال کیا۔ مظفر الدین سلطان کے اچھے سلوک سے بے حد متاثر ہوئے۔ انہوں نے سلطان کو اپنے شہر آنے کی دعوت دی، جسے سلطان نے قبول کیا اور وہاں کچھ عرصہ مقیم رہے۔ اس کے بعد سلطان نے آذربائیجان کا رخ کیا اور آذربائیجان جاتے ہوئے سلطان کو مراغہ شہر کے کچھ لوگوں کے خفیہ خطوط ملے، جن میں انہیں مراغہ پر قبضے کی دعوت دی گئی تھی، کیونکہ اس وقت مراغہ تبریز کے حاکم ازبک مظفر کے ماتحت تھا، جو کہ ایک طرف منگولوں کے ماتحت تھا تو دوسری طرف گرجستانی عیسائیوں سے ڈرتا تھا، جس کی وجہ سے وہاں کے بہت سے لوگ سلطان جلال الدین کی ماتحتی میں آنا چاہتے تھے۔ ان کی دعوت پر سلطان جلال الدین نے جولائی 1225 عیسوی میں مراغہ کا محاصرہ کیا اور کچھ ہی دنوں میں شہر پر قبضہ کر لیا۔
सुल्तान मरागा में ही मुकीम थे जब उन्होंने अपनी मुमलिकत के काजी मजीरुद्दीन उमर बिन साद अल ख्वारिज़मी को अपना सफीर बनाकर खैर सगाली के मुरासले के साथ एशिया, कोचिक, शाम और मिस्र के दौरे पर भेज दिया। सुल्तान के मकतूब में दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत बनाने के अलावा ये इतला भी दी गई कि सुल्तान ने आज़रबाईजान फतह कर लिया और अब वो जिहाद के लिए गर्जिस्तान का रुख करने वाले हैं। एशिया कोचिक पर सलाजिका रूम के बाज़मत फरमा रवा अलाउद्दीन के बाद हुकूमत कर रहे थे। सुल्तान जलालुद्दीन और उनके दरमियान खत और किताबत के बाद उन दोनों की दोस्ती और उल्फत के रिश्ते का आगाज हुआ तो उन्होंने कई जंगी महाजों पर सुल्तान की माली मदद की, लेकिन बाद में उनके दरमियान कुछ इख्तलाफात हो चुके थे और ये इत्तेहाद ज्यादा अरसा कायम ना रह सका और अलाउद्दीन के बाद ने सुल्तान की मदद से इनकार कर दिया, जिसकी तफसीलात आगे बयान की जाएंगी। नाज़रीन, अल मुल्क अल कामिल मोहम्मद मिस्र का हुक्मरान था। अल मुल्क अल अशरफ मूसा खिलात और अल जजीरा का इक़्तिदार संभाले हुए था। रोहा और मियाफर खीन पर अल मुल्क उल मुज़फ़्फ़र शहाबुद्दीन गाजी की हुकूमत थी, जबकि अल मुल्क अल मुअज़्ज़म ईसा दमिश्क का हाकिम था। ये चारों भाई ईसाइयों से जंगे करने के साथ साथ सरहदी तनाज़ात पर एक दूसरे से लड़ते झगड़ते भी रहते थे। ख़ुसूसन अल मुल्क अल मुअज़्ज़म और अल मुल्क अल अशरफ के दरमियान अक्सर लड़ाई रहा करती थी। सुल्तान जलालुद्दीन ने जिन हुक्मरानों से खतो किताबत के जरिए इत्तेहाद कायम करने की कोशिश की, उनमें अल मुल्क अल मुअज़्ज़म का नाम काबिल जिक्र है। सुल्तान जलालुद्दीन और अल मुल्क अल मुअज़्ज़म के दरमियान मुखालफिन के मुकाबले में बाहिमी ताउन करने पर बात हुई। ये मुआहिदा आज़रबाईजान में हुआ, जिसमें अल मुल्क अल मुअज़्ज़म ने सुल्तान जलालुद्दीन की खिदमत में अपने एक मुअज़्ज़ज़ रुकन सदरुल बकरी को सफीर बनाकर भेजा। चूँकि अल मुल्क अल मुअज़्ज़म और अल मुल्क अल अशरफ के दरमियान तनाज़ात चल रहे थे, इस वजह से अल मुल्क अल अशरफ सुल्तान जलालुद्दीन से नाराज हो गए और उनके दरमियान कभी खुशगवार ताल्लुकात कायम ना हो सके। नाज़रीन, ऐगान ताइसी सुल्तान जलालुद्दीन के बहनोई थे। उन्होंने अपनी खुद मुख्तार रियासत का ऐलान कर दिया था, जिसके बाद गयासुद्दीन के साथ उनकी कई झड़पें हुईं। खलीफा नासिर के कहने पर ऐगान ताइसी ने सुल्तान पर हमला करने की गर्ज से 5000 सिपाहियों का लश्कर लेकर हमदान का रुख किया। उनके साथ आज़रबाईजान के इलाकों से हासिल करदा माल गनीमत का भारी जखीरा था। सुल्तान जलालुद्दीन उस वक्त वादिय दकुका के मुहासरे पर थे। उन्होंने इत्तला मिलने पर निहायत बर्क रफ्तारी से हमदान के नवाही पहाड़ों का रुख किया, जहां पर ऐगान ताइसी अपना खैमा लगाए हुए था। उनका हासिल करता सारा माल गनीमत खैमे के इर्द गिर्द अंबार की सूरत में मौजूद था। सुल्तान जलालुद्दीन ने उन पर हमला करने के बजाय रात के अंधेरे में खैमा गाह का घेराव करके उन सब चीजों पर कब्जा कर लिया। सुबह ऐगान ताइसी जब नींद से बेदार हुआ तो वो सारा मंजर देखकर हैरान रह गया। सुल्तान से मुआफी मांगने के सिवा उसके पास कोई चारा न था। उसने अपनी बीवी यानी सुल्तान की बहन को सुल्तान के पास जान बख्शी की दरख्वास्त के लिए भेजा। सुल्तान ने अपनी बहन का भरपूर इस्तकबाल किया और ऐसे में ऐगान ताइसी को माफ कर दिया और उसके तमाम सिपाहियों को अपनी फौज में शामिल कर लिया। नाज़रीन, इसके बाद सुल्तान ने तबरेज़ शहर को वहाँ के हुक्मरान इज़बिक मुज़फ़्फ़र बिन पहलवान की बीवी बेगम बिनते तगरुल बिन एलेप अरसलान सल्जोकी और वहाँ के उमरा की मदद से फतह कर लिया। उनके लिए तबरेज़ के दरवाजे खोल दिए गए। इसकी वजह खुद तबरेज़ का हाकिम था, जिसने रियासती कामों की तरफ कभी भी तवज्जो ना दी थी। बेगम बिनते तगरुल को वही रियासती काम सर अंजाम देना पड़ते थे। उन्होंने अमरा से मुशावरत करके तबरेज़ को सुल्तान जलालुद्दीन के हवाले कर दिया। सुल्तान ने तबरेज़ में निज़ामुद्दीन तुग़राई को अपना नायब मुकर्रर कर दिया। बेगम बिनते तगरुल उज़्बेक मुज़फ़्फ़र से निकाह ख़त्म कराने के बाद आज़रबाईजान में अपनी ज़ाती जागीर पर चली गईं। सुल्तान कुछ अरसा जंगी मुहाज़ों पर मसरूफ़ रहे। तबरेज़ वापसी के बाद सुल्तान और बेगम बिनते तगरुल का निकाह हुआ। इस दौरान सुल्तान ने गर्जिस्तान के कुछ उमरा से जंगें लड़ी, जिनमें से एक सिपा सालार का नाम शलू और दूसरे का नाम ईवानी था।
گرجی دراصل آرمینیائی کے عیسائیوں کی ایک شاخ میں سے تھے۔ انہوں نے سلجوق سلطان تغرل سے جنگ کی تھی، جس کے نتیجے میں گرجستان ان کے قبضے میں آ گیا۔ انہوں نے گرجستان کے لوگوں پر ظلم و ستم کی انتہا کر دی تھی۔ گرجی مقدس اسلامی شخصیات کی شان میں گستاخی بھی کیا کرتے تھے۔ گرجیوں کے سپاہ سالار شلو نے ایک مرتبہ ایک صحابی کی شان میں گستاخی کر دی، لیکن اس مرتبہ سلطان جلال الدین کو اس بات کا علم ہو گیا۔ انہوں نے گرجیوں کے خلاف اعلان جنگ کر دیا۔ سلطان نے چن چن کر گرجیوں کا خاتمہ کیا۔ مورخین کے مطابق گرجیوں کے مقتولین کی تعداد 70,000 کے قریب تھی۔ گرجیوں کے سپاہی بڑی تعداد میں گرفتار کر لیے گئے۔ شلو لاشوں کے درمیان چھپ گیا، مگر ایک بچے نے اس کے زندہ ہونے کا اندازہ لگا لیا اور اس طرح وہ قید میں آ گیا۔ ایوانی فرار ہو کر ایک قلعے میں جا چھپا، لیکن سلطان کے سپاہیوں نے اس کا تعقب کیا اور قلعے کا محاصرہ کر لیا، اور ایسے میں ایوانی ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہو گیا اور اسے گرفتار کر لیا گیا۔ سلطان نے اس سے قدرے سخت لہجے میں پوچھا کہ تیری وہ اکڑ کہاں گئی، تیرا وہ غرور کہاں گیا جس کی بنیاد پر تو صحابہ کی شان میں گستاخی کیا کرتا تھا۔ شلو نے ڈرتے ہوئے معافی کی درخواست کی۔ ایسے میں سلطان نے اسے اسلام کی دعوت دی، جسے اس نے ظاہراً اپنی جان بچانے کے لیے قبول کر لیا۔ سلطان کے لیے اب تفلیس کی فتح کا راستہ صاف تھا، مگر انہیں اشرف الملک کا خط موصول ہوا، جس میں انہیں تبریز میں بغاوت کی اطلاع دی گئی تھی۔ ایسے میں سلطان کو تبریز کی طرف جانا پڑا، جہاں انہوں نے حاکم تبریز نظام الدین طغرائی، اس کے چچا شمس الدین طغرائی اور دیگر باغیوں کو قتل کر دیا گیا۔ مگر مورخین کے مطابق کافی عرصہ بعد اس حقیقت کا انکشاف ہوا کہ وزیر اعظم نے جھوٹی شہادتوں کے ذریعے بے قصور افراد کو سزا دلوا دی۔ ناظرین، سلطان نے ماہ رمضان کا مہینہ تبریز میں گزارا۔ اس دوران سلطان نے اپنے ایک قابل اعتماد امیر اور خان نیشا پوری کو فوج کے ساتھ شہر گنجا کی طرف روانہ کیا، جو آذربائیجان کا اہم شہر تھا، اور خان نے گنجا فتح کرنے کے ساتھ ساتھ اس کے نواح بیلکان، برزا سکویر اور شیز کے علاقے فتح کر لیے۔ سلطان کو گرجستان سے تبریز آئے ہوئے زیادہ دن نہیں گزرے تھے کہ خلیفہ ناصر 5 اکتوبر 1225 عیسوی میں انتقال کر گئے۔ ان کے بعد ان کے بیٹے ابو نصر محمد نے مسند اقتدار سنبھال لیا۔ خلیفہ ابو نصر محمد نے سلطان کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ سلطان نے شلو اور ایوانی کی چالوں کو کیسے بے نقاب کیا اور تفلیس شہر کیسے فتح ہوا؟ ان سب سوالات کے جوابات آپ کو ملیں گے لیکن اس ویڈیو کے پارٹ 4 میں۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل ٹویٹ میکس کو سبسکرائب ضرور کر لیں، کیونکہ ہم ایسی معلوماتی ویڈیوز ہمیشہ لاتے رہیں گے۔